अकल ईमानदार उसको कहा जाता है जो चोर भी हो, डाकू भी हो, लेकिन ताबेदार हो। आटा चीनी चोरी हो गई, दवाई की कीमत 600 गुना बढ़ गई, लेकिन अब कोई ना FIA, ना नैब, ना JIT, ना ही कोई अदालत, क्योंकि बंदा ताबेदार है। कारोबार बंद, रोजगार बंद, दुकानें बंद, लेकिन किसी को कोई तकलीफ नहीं, क्योंकि बंदा ताबेदार है। 8 तारीख को अब या आर या पार इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। PDM के प्लेटफॉर्म से मरियम नवाज साहिबा ने 2 बहुत बड़े ऐलानात किए। एक ये कि 13 दिसंबर को इमरान खान की हुकूमत का धर्म तख्ता हो जाएगा, यानी इमरान खान सब चले जाएंगे, ये हुकूमत नहीं रहेगी। और दूसरा ये कि 8 दिसंबर को बहुत बड़े फैसले होने वाले हैं। अगर इन्हीं दोनों बयानात के तनाजुर में बात की जाए तो ये जो 2 मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स हैं, जिसमें से 8 तारीख कल है, आज 7 तारीख है, आज मैं बराह रास्त आपसे गुफ्तगू कर रही हूँ। कल 8 को भी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजलो करम से सेम टाइम सेम चैनल में आपसे गुफ्तगू करूंगी, लेकिन तब मजीद अपडेट्स होंगी कि 8 तारीख को जो बड़े फैसले होने थे या एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है कि आर या पार का डिसीजन होना है एज पर मरियम नवाज साहिबा, वो कल हम आपके सामने लेकर आएंगे। और उसके बाद संडे को यानी 13 दिसंबर को हुकूमत चलती हो जाएगी। अगर मौजूदा सूरत हाल देखें प्रैक्टिकली ग्राउंड पर, तो ऐसी कोई तहरीक तो चल नहीं रही है, सिर्फ और सिर्फ PDM के जलसे चल रहे हैं, जो कि पहले हम हर फोर्टनाइट देखते थे, फिर हमने देखा कि हर वीकेंड पे, और अब 13 तारीख को स्केड्यूल PDM का आखिरी जलसा है जो कि लाहौर में होने वाला है। मीनार पाकिस्तान उसका अपेरेंटली वेन्यू है, और वो किस हद तक बड़ा जलसा होगा, किस हद तक लोग आएंगे, क्या उसकी लॉजिस्टिक सपोर्ट होगी, वो तो हमें 13 को ही पता चलेगा कि क्या होता है। लेकिन देखा जाए तो आखिरी 6 दिन ही बचे हैं एज पर मरियम नवाज साहिबा हुकूमत के लिए जाने के। ऐसा क्या होगा इन 6 दिनों में कि हुकूमत चली जाएगी? मैं आज अपोजिशन से बिल्कुल ये पूछूंगी कि उनके पास ऐसी क्या एश्योरेंस है, क्या ऐसी चीजें हैं कि वो इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराएंगे। और हुकूमत से मैं ये पूछूंगी कि अगर मैं मरियम नवाज साहिबा की मानूं कि 13 तारीख को आखिरी दिन होगा, वो लास्ट संडे होगा इमरान खान साहब की हुकूमत का, तो भाई ये तो टेक्निकली आपका आखिरी हफ्ता है, तो इतने सुकून से इतने चिल होकर के हुकूमत कैसे बैठी हुई है, ये मैं बिल्कुल हुकूमत से पूछूंगी। क्योंकि ये चीज़ हमें बिल्कुल दिमाग में रखनी है कि इसी किस्म की मिलती जुलती टाइमलाइंस हमें 126 दिन के मशहूर ज़मानत धरने में भी मिलती थी, जब इमरान खान साहब इतने ओवरवेल्म्ड हो जाते थे कि जब आवाम को देखते थे 1000 हो, 500 हो, 10,000 हो, 1 लाख हो, आई डोंट नो, जितना भी नंबर हो, कभी आवाम कम हो, कभी आवाम ज़्यादा हो, लेकिन जितनी भी आवाम को वो देखते थे तो ओवरवेल्म्ड होकर के कोई ना कोई एक नई तारीख या कोई ना कोई एक नया ऐलान कर देते थे कि बस जी अंपायर की उंगली ऊपर करके के फैसले आने वाला है। वही सिमिलर ओवरवेल्म्ड रिएक्शन मरियम नवाज साहिबा की तरफ से भी आ रहा है। वो इंजॉय कर रही हैं क्राउड को, और इसी इंजॉयमेंट के चलते वो ऐसे ऐलानात और ऐसे बयानात दे रही हैं। तो इन तमाम ऐलानात और बयानात की हकीकत भी जानेंगे। पैनलिस्ट आपके सामने रखती हूँ। मुझे ज्वाइन किए हैं जी मुसर्रत चीमा साहिबा, तर्जुमान है पंजाब गवर्नमेंट की, सिटिंग MP हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मेरे साथ बने हुए हैं जी निहाल हाशमी साहब, PMLN से उनका ताल्लुक है, वन ऑफ द सीनियर वॉइस एंड द सेन वॉइस फ्रॉम PMLN ऑपोजिशन बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, बड़े जबरदस्त किस्म की अवामी सियासत करने वाले हैं, लाइक यू नो ही हैज बीन द अंडरडॉग एकदम से, लाइक आफ्टर द मुल्तान जलसा ही इज एवरीवेयर। अली मूसा गिलानी मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, बड़े अच्छे कारकुन हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। इट्स लवली टू हैव यू ऑन द शो। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद अली मूसा गिलानी सब ज्वाइन करने के लिए। ही स्टिल इन मुल्तान, ही स्टिल इन द ऑर ऑफ द जलसा। लेकिन मैं आगाज कर लेती हूँ हुकूमत से, आपसे आगाज करूंगी। मुसर्रत चीमा साहिबा, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है प्लीज सवाल रखती हूँ आपके सामने। टेक्निकली ऑपोजिशन की माने, स्पेसिफिकली मरियम नवाज की माने, आपके आखिरी 6 दिन हैं, संडे को आपकी हुकूमत का पैकअप होने वाला है, तो आप तो बड़े सुकून से बैठे हुए हैं। आप तो बार बार यही कही जा रहे हैं कि जी ये हुकूमत के इस्तीफों की बात जो है ये तो मजाक है, ये तो इस्तीफे नहीं लतीफे हैं, हुकूमत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। क्योंकि देखा जाए तो मुल्तान का जलसा आप नहीं रोक पाए, आप पेशावर का जलसा नहीं रोक पाए, लाहौर के जलसे रोकने के भी कुछ आसार नजर नहीं आ रहे। वो अलग बात है, वो अलग बात है कि प्राइम मिनिस्टर को एक प्राइवेट TV चैनल को इंटरव्यू में हमजा अली अब्बासी को ये कहना पड़ा कि जो कुर्सियां प्रोवाइड करेगा, जो स्पीकर प्रोवाइड करेगा, जो सारे के सारे ऑर्गेनाइज करेगा चीजों को, उनके खिलाफ पर्चे काटे जाएंगे। मतलब प्राइम मिनिस्टर जो है वो नेशनल TV पे बैठ के एक SHO लेवल की गुफ्तगू कर रहे हैं। दिस शोज व्हाट्स हैपनिंग इन योर बेंचेस।
दिनेश बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि बिल्कुल मैं आपसे डिसएग्री करूंगी कि एसएचओ लेवल की बात कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब जितने भी हमारे नेशनल इश्यूज हैं उन्हीं को वो एड्रेस करते हैं और उन्हीं को ही उन्हें करना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान का जो नेशनल इशू है वो ये 13 का जलसा बिल्कुल भी नहीं है और इसी वजह से हमें कोई इसकी परवाह फिक्र भी नहीं है। इस वक्त हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है कोविड को फेस करना, अपने मुल्क की मैक्सिमम जानों को बचाना, उनको किसी खतरे में जाने से बचाना, ये हमारी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी और इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को हम बहुत हो रहे हैं। लेकिन ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। जो मरियम नवाज की लामहदूद ख्वाहिशात हैं उनमें से एक ख्वाहिश ये भी है कि वो बीबी चाहती हैं कि भाई 13 को ऐसा कुछ हो जाए कि ये गवर्नमेंट चली जाए। तो ये ख्वाब देखने के लिए तो उनके लिए, उनकी सेहत के लिए तो ये बहुत अच्छा ख्वाब है, इससे ज्यादा इसमें रियलिटी है नहीं। इंपॉर्टेंट चीज ये है जो हमें आपको भी एज ए रिस्पॉन्सिबल मीडिया, जैसे कि आपने फर्स्ट वेव में बड़ा रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले किया, मुझे ये बताएं कि क्या सेकंड वेव ज्यादा लीथल है कि नहीं है। क्या मुझे ये बताएं कि इस वक्त लोगों की जानों को इसलिए ज्यादा खतरा है कि आपका इन्फेक्शन रेट ऑलमोस्ट डबल पे जा रहा है एवरी डे और ये बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। लेकिन उसमें जो सबसे अहम पहलू है कि ये दूसरों को यू टर्न का ताना देने वाली ऑपोजिशन ये भूल गई है कि पहली वेव में ये इन्होंने हमारे पर कितना प्रेशर डाला था इसी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि इनको तो मुल्क की जानों की कोई परवाह नहीं, अगर एक जान भी जाया जाएगी तो उसके कत्ल का मुकदमा ये हमारे ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब एंड सीएम साहब के ऊपर करने चले थे। तो अब मैं इनको कहती हूँ कि कानून के मुताबिक जितनी भी जानों का इनकी वजह से होगा, कोविड की वजह से, और जो देखें हम ये कह रहे हैं कि हम हक रखते हैं कि अगर हमने एक ऑर्डिनेंस जो इन्फेक्शियस डिजीजेस के अगेंस्ट हमने पास किया है तो उस कानून के दायरे के तहत जो भी कार्रवाई होगी वो हमने करनी है। तो इसको आप एसएचओ का पैगाम समझे या प्राइम मिनिस्टर का, ये इनका अपना जिस तरह से मर्जी ये सुन ले। इंपॉर्टेंट चीज इस टाइम पर जिस टाइम पर मैं आप लोगों से गुफ्तगू कर रही हूँ, इस टाइम पर भी लाहौर में एक बहुत बड़ी रैली निकली है, बल्कि अभी रैली रवा दबा है, उसकी रूहे रवा मरियम नवाज साहिबा है। कोविड के बारे में आप कितनी सीरियस हैं उसके मनाजर आप जरूर टेलीविजन स्क्रीन पर देखिएगा। सियासत की गुफ्तगू तो हम पूरे शो में करते रहेंगे। मैं जरा ऑपोजिशन को शामिल कर लूं। अली मूसा गिलानी साहब, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। पहली दफा बाकायदा तौर पर मेरे शो का हिस्सा बन रहे हैं। वैसे तो ऑन एंड ऑफ आपसे ट्रांसमिशन में गुफ्तगू रहती है, तो सबसे पहले आई वेलकम यू अब्रॉड ऑन द पैनल ऑफ सीधी बात। और दूसरी बात ये कि आप मान ले अली मूसा के ऑपोजिशन इकट्ठी नहीं है। मरियम बीबी बता रही हैं कि 13 तारीख को फैसला हो जाना है, 8 तारीख को आड़ या पार हो जाना है, कल पता चल जाएगा कि पीडीएम क्या डिसाइड करती है। लेकिन वही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ जनवरी में हम लॉन्ग मार्च निकालेंगे। सो एक्चुअली हो क्या रहा है, आप करने क्या वाले इस हुकूमत के साथ, ये जरा बता दीजिए प्लीज। देखिए, सबसे पहले तो मैं जो मोहतरमा बैठी हुई है, जो इन्होंने बात की पर्चे की और जिम्मेवारी की, सबसे पहले ये बताएं कि जो 7 लोग पेशावर में आज ऑक्सीजन की नाफराहमी की वजह से जिनकी डेथ हुई है, उनका पर्चा किसके ऊपर कट रहा है, उनकी 302 किस पे लगेगी। पहले तो हमें ये बताएं कि वो जो नाअहली हुई है उधर गवर्नमेंट के ऊपर और जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर जो हुआ है उसकी नाअहली, उसका 302 का पर्चा किसके ऊपर होगा, ये प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। और मैंने ये इसका सवाल जरूर करना है कि उधर तो या तो हमें ये कहें कि वहां पर बेड नहीं थे और लोग सड़क पे मर गए, तो फिर तो चलो ऑपोजिशन जिम्मेवार है, वो तो हॉस्पिटल के अंदर थे, एक नाअहली की वजह से 7 लोगों की जान चली गई, उसका पर्चा किस पर हो रहा है, पहले हमें वो बताया जाए। उसके बाद ऑपोजिशन जो है, देखें पीडीएम की सरबराही मीटिंग जो है वो कल हो रही है, उससे पहले हर पार्टी जो है ना, पीडीएम के अंदर हर पार्टी की एक अपनी राय है। मरियम नवाज साहिबा की एक अपनी राय है, बिलावल भुट्टो साहब की एक अपनी राय है, मौलाना साहब की एक अपनी राय है। लेकिन जब हम इकट्ठे बैठते हैं, मतलब अब कोरोना की वजह से राब्ते का भी फुकदान हो जाता है, तो जब दोबारा बैठते हैं तब वो कोई लाहमल एक जॉइंट पेज पर आ जाएंगे, क्योंकि मुल्तान के अंदर जो हुआ उसके बाद सूरत हाल चेंज हो गई है। मुल्तान के जलसे के बाद पीडीएम की जो तहरीक है वो एक तहरीक हकीकी माने में एक तहरीक बन चुकी है, जिसके ऊपर रेजिस्टेंस जो है उसका मुकाबला करने के लिए अवाम तैयार हो गई है। और मैं समझता हूं कि अब हुकूमत जो है उसको, ये जो कहते थे कि पीडीएम इनके 13 का जलसा जो है वो उसकी गवर्नमेंट की टॉप प्रायोरिटी पे नहीं है, गवर्नमेंट की टॉप प्रायोरिटी पे 13 का जलसा है। वो तो मुल्तान वाला जलसा भी इनकी टॉप ऑफ द लिस्ट पे चला गया था, तो लाहौर वाला तो, लाहौर तो एक बहुत बड़ा शहर है और ये 13 का जो जलसा है ये वाकई ही
ان کی تابوت میں آخری کیل کے مانند ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 8 تک ہم سب کو ویٹ کرنا چاہیے کہ سربراہی اجلاس جو ہو رہا ہے وہ کسی وجہ سے ہی ہو رہا ہے نا. نہیں, میرا بہت پرابلم ہے موسیٰ, میں کل تک ویٹ نہیں کر پاؤں گی. I mean, please let's spill the beans. assumptions پہ بات کر لیں پلیز, مطلب میری کیوریوسٹی کو سمجھیں. ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس مجھے بتائیں, اگر کل اجتماعی استعفوں کا فیصلہ ہو گیا تو علی موسیٰ گیلانی پاکستان پیپلز پارٹی بھاگے گی تو نہیں استعفوں سے؟ اتنا تو بتا دیں. دیکھیں جو فیصلہ استعفوں کا ہوگا, ہم پی ڈی ایم کے اندر فیصلہ جو ہو رہا ہوگا, پیپلز پارٹی از اے پارٹ آف پی ڈی ایم, تو آئی ایم شیور کہ جو فیصلہ ہوگا ہم اس کا پارٹ ہوں گے, اور فیصلہ ہمارے بغیر ہو ہی نہیں سکتا, ہماری اس میں رائے شامل ہوگی, اور میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اپنی رائے اس میں دے گی استعفوں کے معاملے میں. چلیں کل آر یا پار دیکھتے ہیں کتنا ہوتا ہے. جی نہال ہاشمی صاحب, کل آر یا پار کیا ہونے جا رہا ہے؟ کہیں پی ڈی ایم میں پھوٹ تو نہیں پڑ جائے گی؟ ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آر یا پار ہو, جو بھی ہو, ہوگا حکومت کا ہی نقصان. ٹھیک ہے, عوام کو فائدہ ہوگا. اور آپ کہہ رہی کہ حکومت چلی جائے گی, میں تو آپ سے اور آپ کے توسط سے پی ٹی آئی کی ایم پی اے صاحبہ سے بھی کہوں گا کہ آپ کی حکومت ہے کہاں, آپ کی رٹ کہاں ہے. جس ملک میں حکومت ہوتی ہے وہاں پہ لوگ چین کی نیند سوتے ہیں, وہاں پہ خورد و نوش کی چیزیں سستی ہوتی ہیں, وہاں پہ روزگار کا تحفظ ہوتا ہے, وہاں پہ چولہے نہیں بجھائے جاتے ہیں, وہاں پہ لوگوں کے سروں سے چھت نہیں چھینا جاتا ہے, وہاں لوگ بے روزگار نہیں ہوتے ہیں, وہاں پہ آمدن گرتی نہیں ہے بلکہ بڑھ جاتی ہے, وہاں کے اس ملک کا جو کوئی حصہ ہوتا ہے اس کو کوئی دوسرا قبضہ نہیں کرتا ہے. آپ دیکھیں, ہم سے کشمیر چھین لیا گیا اور یہ حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ 5 منٹ کھڑے ہو جائیں کشمیر واپس آ جائے گا. یہ حکومت ہے کہاں, ان کو پتہ ہی نہیں. یہ آ کے کہتے ہیں اب مجھے پتا چلا کہ اس ملک میں مافیا ہے. تو حکومت تو آلریڈی جا چکی ہے, بس اب اس نظام کو بھیجنا ہے, یہ فس اور یہ سڑی ہوئی نظام کو بھیجنا ہے جس میں ایک تابعدار یا کٹپتلی آ کے بیٹھ جاتا ہے, یو ٹرن پہ یو ٹرن لیتا ہے. تو یہ تو ایک رسمی ایک سلسلہ کرنا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. ویسے نہال بھائی, آپ سے باتوں میں تو خیر کوئی نہیں جیت سکتا, میں آپ سے کیا کراس کوسچن کروں, لیکن کیونکہ آپ سے بے تکلفی ہے نہال بھائی, اتنا پرانا آپ سے تعلق ہے, یہ مجھے بتا دیں کہ اگر واقعی 13 دسمبر کو لاہور میں کوئی انقلاب آنے والا ہے, آپ کراچی بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں؟ آپ آ رہے ہیں اس انقلاب میں اپنا حصہ ڈالنے کے, کیا کر رہے ہیں آپ؟ ہم ملتان میں بھی آئے تھے اور آپ بے فکر رہیں, انشاءاللہ آپ کے شہر لاہور, بلکہ زندہ دلاں شہر لاہور ضرور آئیں گے. ہم 13 ابھی دور ہے, انشاءاللہ ضرور پہنچیں گے ہم. آل رائٹ جی, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. علی موسیٰ گیلانی صاحب میرے ساتھ بنے ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ میرے ساتھ مسرت چیمہ صاحبہ بنی ہوئی ہیں, نہال ہاشمی صاحب ہوں گے. اس وقفے کے بعد واپس آئیں گے, ڈسکشن کو ریزیوم کریں گے. دیکھتے رہیے سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ. ول بی بیک. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مسرت چیمہ صاحبہ ویری آنریبل سٹنگ ایم پی اے ہیں, ترجمان ہے پنجاب گورنمنٹ کی. نہال ہاشمی صاحب فرام پی ایم ایل این, اینڈ علی موسیٰ گیلانی صاحب جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمیں جوائن کیے ہیں. مسرت چیمہ صاحبہ, ایسا کیا ہو گیا کہ جب حکومت یہ بات اپوزیشن یہ بات کرتی ہے کہ ہم اجتماعی استعفے کی دے سکتے ہیں اگر ایسا سم پوائنٹ آف ٹائم پہ کوئی ڈیسیجن بن جاتا ہے, اور کل ہمیں خیر پتہ چل ہی جائے گا, تو آپ کو یہ بات لطیفے لگتی ہے, اس میں ایسا فنی کیا ہے؟ جی بینش, اس میں سب سے فنیسٹ تھنگ از کہ دیکھیں کووڈ کے آگے یہ اپنی زندگیوں کو بھی, ورکرز کی زندگیوں کو بھی نہ صرف ایکسپوز کر رہے ہیں بلکہ خطرے میں ڈال رہے ہیں. اس کے بعد اگر ان کا مقصد ہماری گورنمنٹ گرانا ہے تو ان کو تو آج, میرا خیال ہے کل نہیں آج ریزگنیشنز ان کے فوراً ان کو دینے چاہیے. پہلا میرا یہ سوال ہے. پھر اس میں جو مہمہ ہے, جو عوام کا حل ہونا ضروری ہے, میڈیا کا بھی, کہ ان کا یہ خواب فرض کر لو, سپوز یہ 11 جماعتوں پہ مشتمل پی ڈی ایم ہے, یہ خواب پورا ہو جاتا ہے مریم کا کہ ہم چلے جاتے ہیں, تو آئے گا کون؟ مریم آئے گی کہ بلاول آئے گا کہ مولانا آئے گا کہ باقی لوگ آئیں گے؟ امپورٹنٹ چیز یہ کہ ان کو یہ ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ پلیز ریزائن کریں. ہم ان کے ریزائن جو جتنے بھی ریزگنیشن یہ دیں گے ان کو نہ صرف ویلکم کریں گے رائٹ آفٹر کووڈ, وہاں پہ بائی الیکشنز بھی کرائیں گے, اور پھر یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کہ عوام کے پاس ان کا کتنا مینڈیٹ ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ سندھ سے بھی ہاتھ دھوئیں گے, اور جو بچی کچھ سیٹیں ان کے پاس ہیں وہ بھی انشاءاللہ ہم ان سے لیں گے. وجہ یہ ہے کہ یہ دوہرے معیار کا شکار ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ہاتھ اٹھا کے اور التجائیں کرتے تھے, بالخصوص صاحب کے پرائم منسٹر صاحب, میں آپ دیدہ ہو کے ان کی پریس کانفرنس آپ کو یاد ہوگی, رو پڑے تھے بیچارے, اتنا عوام کا درد تھا. آج سندھ کے اندر
یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کرے ہوئے ہیں، لیکن پنجاب کے اندر یہ کہتے ہیں کہ ہم ود SOPs جلسہ کریں گے. اس سے زیادہ مضحکہ خیز کیا بات ہوگی؟ اس سے جو اگلی سب سے امپورٹنٹ. اچھا مسرت، ایک یہ جو ریلی چل رہی ہے آپ لوگ اس کو روک کیوں نہیں رہے ہیں؟ آپ نے ریلی دیکھی، فوٹیجز دیکھی، اس کی تصاویر دیکھی، آپ روکیں ان کو؟ یو آر ان دا پنجاب گورنمنٹ. میں آپ سے سوال پوچھوں گی، علی موسیٰ سے میں یہ سوال نہیں پوچھوں گی. جی یہ اچھا سوال ہے، میں اس کا آنسر کرتی ہوں. دیکھیں PDM اینڈ بالخصوص مریم اینڈ مولانا، ان کی یہ جو فیلڈ موومنٹ ہے، اس کو یہ پانی دینے کے لیے ان کو خون کی ضرورت ہے. ان کو یہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ اور ان کے ورکرز کا تصادم ہو. اور دیکھیں یہ بھرے نہ ذرا مینار پاکستان، بھرنا کوئی آسان بات ہو رہی ہے. یہ 11 جماعتیں مل کے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی تو ہوگا، لیکن ہم نے ان کو یہ کہا، ہمارا جو پرنسپل اسٹینڈ ہے کہ ہم ان کو NOC نہیں دیں گے، مینس اجازت ہم ریٹرن نہیں دیں گے. اچھا پانی تو نہیں چھوڑیں گے مینار پاکستان میں؟ دیکھیں میں کمپلیٹ کر لوں بینش. سب سے پہلے تو یہ کہ ہم جو بھی لوگ اس میں انوالو ہوں گے، جو قانون کے مطابق جو SOPs یا ہمارا جو انفیکشس ڈیزیزز کا جو ایکٹ ہے وہ کہتا ہے، اس کے حساب سے ہم ان کے اوپر FIR بھی کریں گے. ہم جو ان کو ساؤنڈ وہ اپنے شروع میں بتا ہی دیا، لیکن ہم ان کے ورکرز کے ساتھ تصادم نہیں کریں گے. یہ جو میڈم نکلی ہیں باہر ایک بہت بڑی پولیٹیکل لیڈر بننے کے لیے، تو انشاءاللہ ہم ان کا خواب اس لیے نہیں پورا ہونے دیں گے کیونکہ ان میں یہ پولیٹیکل گٹس ہیں ہی نہیں. یہ چاہتی ہے کہ یہ راتوں رات اٹھے، جس طرح اس نے اپنی پارٹی کے اوپر شب خون مارا. مجھے یہ بتائیں، آپ ابھی بتا رہی تھے اپنے آپ کو پولیٹیکل اسٹوڈنٹ، اور آپ ہو بھی سارا وقت آپ ماشاءاللہ یہ کام کر رہی ہو. اس پارٹی کے اوپر زیادہ حق شہباز شریف کا تھا یا مریم کا تھا؟ تو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ان کی تو اپنی پارٹی میں ڈیموکریسی نہیں ہے. یہ کہتی ہے کہ جو استعفے نہیں دیں گے، چلیں آپ کی پارٹی میں تو جمہوریت ہے نا کروں گی. بھئی آپ کی پارٹی میں تو جمہوریت ہے نا. آپ کو اتنا شوق ہے کہ شہباز شریف صاحب اس کو آگے لیڈ کریں. آپ شہباز شریف صاحب کو رہا تو کریں، ان کو رہائی تو دلوائیں. آپ نے تو اپنا اگلا لیڈر سلیکٹ کر لیا ہے نا کہ عمران خان کو کون آ کے ریپلیس کرے گا آگے جب وہ بزرگ ہو جائیں گے. مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے اپنی اپلیکیشن خود واپس لی تھی. آپ کو پتا ہوگا چچا کا بیانیہ پہ. چلیے میں آتی ہوں، فائنل کامنٹس کے لیے آتی ہوں آپ کے پاس. ٹھیک ہے مسرت صاحب آتی ہوں فائنل کامنٹ. علی موسیٰ گیلانی صاحب، جتنی بھی ہماری کانورسیشن ہوئی ہے اس سے تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ لوگ سیریس ہی نہیں ہیں. مطلب آپ لوگوں سے مراد اپوزیشن از جسٹ بائنگ ٹائم. آپ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہفتہ اتوار جو ہے لاہور کی عوام کو سڑکوں پہ خوار کرنا ہے کیونکہ رکاوٹیں لگی ہوں گی، رش ہوگا، اینڈ لائک یو نو لائفز آف پیپل آف لاہور از گونا بی ہیل آن دس ویکینڈ. اتنا آپ کو شوق تھا اس حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا، سیدھا استعفے دیتے. آپ کو یاد ہے حکومت کے اندر پچھلی دفعہ 30 استعفے پاکستان تحریک انصاف نے دیے تھے جب نواز شریف پرائم منسٹر تھے. وہ 30 استعفوں کا جو بوجھ ہے PMLN اٹھا نہیں پائی تھی، واپس لکھیے. انہوں نے کہا ہم نے نہیں استعفے لینے. اگر آپ سارے مل کر استعفے دے دیں آپ کا تو مقصد ہی حل ہو جائے گا. آپ کو جلسے، جلوس، کرونا تھریٹ وغیرہ کچھ لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو PTI جو ہے نا وہ یہ ان کے پاس ایک بہت ٹیکٹکس ہیں کہ وہ نا یہ سوچتی ہیں کہ وہ آپس میں پھوٹ ڈلوانے کے چکروں میں نا کردار ادا کرتے ہیں کہ چاچے کو بھتیجا یہ وہ. یہ PTI جو ہے نا ان کا یہ اپنا کام پہ فوکس کریں. یہ نا 11 جماعتیں یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، ان کے اپنے جو اسپیکر صاحب ہیں، ڈپٹی اسپیکر صاحب سوری صاحب جو ہیں، انہیں کہیں ان کو تو نہل کیا ہے، اسٹے آرڈر پہ کیوں ہے، وہ ریزائن کریں، الیکشن لڑ لیں، ادھر ہی دیکھ لیتے ہیں کیا بنتا ہے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ ایک یونین کاؤنسل کا الیکشن کرا لیں. بلدیاتی الیکشن کا انہوں نے ایکٹ پاس کیا تھا، وہ کیوں نہیں ہوئے؟ کب سے لٹک رہے ہیں بلدیاتی الیکشن؟ کدھر چلے گئے بلدیاتی الیکشن؟ یہ اس لیے نہیں کر رہا کہ ان کے وزیروں نے منتیں کی ہیں کہ اللہ کا واسطہ مت کروانا الیکشن ورنہ ہم فارغ ہو جائیں گے گورنمنٹ میں بیٹھ کے. سٹنگ گورنمنٹ بلدیاتی الیکشن ہار جائے گی. اور یہ جتنی مرضی سپورٹ لے لیں، اس دفعہ الیکشن ہوئے گا تو ان کو اب لگ پتہ جائے گا کہ ان کے ساتھ ہونا کیا ہے، ان کے ساتھ بنے گی کیا. اور جہاں پر سوال ہے استعفوں کا، دیکھیں ہم ہر دفعہ یہ کہہ رہے ہیں کہ استعفے جو ہیں وہ ہماری آپشن ہے. اب وی ہیو آر کارڈز اینڈ وی ہیو کیپٹ آر کارڈز کلوز ٹو آر ہارٹ. ہم نے ابھی نہیں دکھانے کہ ہم نے کیا بات کرنی ہے. اور وی نیڈ ٹو پالیٹکس از اباؤٹ رائٹ ڈیسیجن ایٹ اے رائٹ ٹائم. ہم کوئی غلط ڈیسیجن غلط ٹائم پر بھی کر جائیں گے یا صحیح ڈیسیجن غلط ٹائم پہ کر جائیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو جو لوگ میں سمجھتا ہوں کہ بیٹھے ہیں وہ آپ کے اور میرے سے زیادہ ایکسپیرینسڈ ہیں، جو کل PDM کی میٹنگ کریں اور انہوں نے ہمارے سے زیادہ نشیب و فراز سیاست کے بھی دیکھے ہوئے ہیں. اینڈ لیٹ دیم ڈیسائیڈ واٹ دے ہیو ٹو ڈو. گیلانی پتہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. PMLN کا رائٹ ٹائم تو آ گیا نا. میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس یہ ہے، اگر آپ میری ذاتی رائے پوچھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ رائٹ ناؤ اور ایز آف ٹوڈے آج آئرن از ناٹ دیٹ ہاٹ کہ ہم اس پہ اسٹرائک کریں. آج ہاں استعفیٰ مہینے بعد 15 دنوں بعد لاہور کے جلسے کے بعد ہم دیں،
13 کے بعد جو سچویشن چینج ہوئے گی ہمیں 13 کو دیکھنا چاہیے، اور کل جو فیصلہ ہوگا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے سے زیادہ سینئر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو فیصلہ کر رہے ہیں. آپ اور میں ہم لوگ ہیں، ورکر لوگ ہیں، ہم لوگوں نے دیکھنا ہے لیکن کہ موسیٰ عوام کی 13 پلس تاریخ کیا کو ہے. آخری عوام کی جلسہ پلس ہے، اس آپ وقت 13 حکومت کے تاریخ کو خلاف ہے. اناؤنسمنٹ کیا کریں گے؟ جو عوام آپ کو دیکھنے کے لیے آئے گی بقول آپ کے ایک جمع غفیر ہوگا لوگوں کا، آپ ان کو کیا اناؤنس کریں گے کہ بھئی آپ نے کیا ڈیسائیڈ کیا ہے؟ آپ جو مجھے کہہ رہے ہیں کہ آج ایز آف ناؤ، ہاں ایگزیکٹلی آخری جلسہ بینش آخری جلسہ جو ہے نا وہ اسلام آباد میں ہوگا. ہر چیز اسلام آباد میں ہوگی، جو کچھ بھی ہوگا نا وہ آخری اسلام آباد میں ہوگا. 13 کے بعد اگر یہ اسلام آباد کی طرف جب ہم مارچ کر رہے ہوں گے تو اس وقت صرف لاہور نہیں مارچ کر رہا ہوگا، ملتان نہیں مارچ کر رہا ہوگا، کراچی نہیں مارچ کر رہا ہوگا، پورا پاکستان مارچ کر رہا ہوگا. میں آپ کو یہ بات بتا دوں and that is going to be very very dangerous. میں آپ کو سیریسلی بتا رہا ہوں ایکچولی میں لوگ ہمارے سے میں یہاں پر بیٹھا ہوں، میرے پاس میرے گھر کے باہر رش ہے کہ جی 13 کی کیا پوزیشن ہے، ہم نے جانا ہے. لیکن یہ ہم نے جو ملتان کا جلسہ کیا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم نے بلوچستان اور کشمیر اور لاہور سے لوگ بلوائے تھے؟ لاہور میں لوگ جو ہیں وہ جو ٹوکن ریپرزنٹیشن تو ہر لیڈرشپ کرتا ہے، یہ تو صرف شہر کے شہر نکل رہے ہیں. لیکن جب ہم اسلام آباد کی طرف اگر ہمیں جانا پڑ گیا تو ان کو اسلام آباد والوں کو لگ پتہ جائے گا کہ ان کے ساتھ ہوگی کیا. نہال ہاشمی صاحب، اسلام آباد والوں کو لگ پتہ جائے گا، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ عوام کو آپ 14 دسمبر کو کیا بتائیں گے؟ کیونکہ مریم نواز صاحبہ تو کہہ رہی ہے کہ جی 13 دسمبر کو چلی گئی حکومت، عمران خان بس سنڈے کو آخری دن ہے. بتائیں 14 دسمبر کو نہال ہاشمی پی ایم ایل این عوام کو کیا بتائے گی؟ دیکھیں بینش، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، 13 دسمبر تو بہت دور ہے. میں کہتا ہوں 13 منٹ بھی اس حکومت کو موقع نہیں دینا چاہیے، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب جب تھے تو اس وقت ہماری جو جی ڈی پی تھی وہ تھی 5.8 پہ. آج ہماری جی ڈی پی جو ہے وہ افغانستان، بنگلہ دیش، سری لنکا سے نیچے چلی گئی ہے. اس کی قیمت ہر روز پاکستان کے عوام کو بھرنا پڑ رہا ہے. ہماری معیشت تباہی کی طرف چلی گئی ہے، ہماری اکانومی 0 لیول پہ آ گئی ہے. ہم صرف بورو کر رہے ہیں، ہم ریفنڈ اور ریٹرن کرنے کے پوزیشن میں نہیں ہے. وہ باٹم لیس باسکٹ ایک حکومت نے بنا دی ہے، اور ریئلی پریکٹیکلی پاکستان کو آج چلا رہا ہے IMF چلا رہا ہے. آپ کسی بھی فائنانس منسٹری کے کنسرن بندے سے پوچھ لیں، اسٹیٹ بینک کے لوگوں سے پوچھ لیں، FDR والوں سے پوچھ لیں، یا تو ایشین ڈیولپمنٹ بینک چلا رہا ہے یا ورلڈ بینک کے احکامات آ رہے ہیں یا IMF کے احکامات آ رہے ہیں. تو دیکھیے جہاں سے پیسے آ رہے ہیں وہ پاکستان کو پنپنے نہیں دیں گے. ان کو ایسے ایک کٹپتلی اور تابع دار آدمی چاہیے، ان کو اسحاق ڈار نہیں چاہیے جو کہ IMF کو خدا حافظ کر دیتا ہے، جو کہ کہتا ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو ہم نے کھڑا کرنا، جو 5.8 پہ لے جاتا ہے جب روٹی اور آٹا 30 روپے کا ہوتا ہے، پیٹرول 60 روپے کا ہوتا ہے، ڈالر 110 روپے کا ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے ایک بریک لینی ہے، کیونکہ اس کے بعد جو ہے نا ورنہ تابع داری کی ایک ایسی لسٹ آ جانی ہے سامنے. وہ لوگ جو کہ ایک حکم کے اوپر اپنے وزیر فارغ کر دیتے تھے، تو تابع داری کی بات بہت دور چلی جائے گی. مجھے ایک بریک لینے دیں، واپس آتے ہیں، آپ اسے دوبارہ سٹارٹ کروں گی. نہال بھائی ایک چھوٹا سا وقفہ، واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے ود ویری آنریبل علی موسیٰ گیلانی، نہال ہاشمی اینڈ مسرت چیمہ صاحبہ. نہال ہاشمی صاحب، آپ کی پچھلے سیگمنٹ میں بات ذرا انکمپلیٹ رہ گئی تھی، وہ بھی مکمل کر لیجیے اور بتا دیجیے کہ 13 دسمبر کو ممکنہ طور پر کیا فیصلہ ہوگا. واٹ ڈو یو ہیو ٹو سے ٹو دی پیپل؟ دیکھیں جی 13 دسمبر کو تو بہت دور کی بات ہے. ہم تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان کی عوام یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ یہ محترمہ بھی کووڈ-19 کا ذکر کر رہی تھی. کووڈ-19 سے اتنا خطرہ نہیں ہے، ہمیں کووڈ-18 نے تباہ برباد کر دیا. اسٹیل مل لوٹ لیا انہوں نے، PIA کو برباد کر دیا انہوں نے، سول ایویشن کو برباد کر دیا انہوں نے، کشمیر دے دیا انہوں نے. پاکستان میں کوئی ایک چیز چھوڑی ہے، انہوں نے کرپشن کا وہ بازار گرم کیا ہے کہ ان کا ہر وزیر، ہر مشیر کرپشن میں نمبر 1 پہ کھڑا ہے. پوری کیبنٹ ادھارے کی کیبنٹ ہے. اور میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ کہاں ایک گورنمنٹ، یہ تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ سارے ادارے نکمے ہیں، چور ہیں، کرپٹ ہیں. کہاں ہے حکومت؟ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو پاکستان کے سب سے بڑی معزز عدلیہ کری. تو کیا ہم پاکستان کے سیاسی کارکن ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے؟ ہم تو سلام کہتے ہیں موسیٰ گیلانی جیسے نوجوان کارکنوں کو جو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر عوام کے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں پاکستان کے گلیوں میں، بازاروں میں. اور دیکھیے یہ عوام میں جانے کے قابل کیا، الیکشن اگر ہوگا ہم یوں سویپ کریں گے، الیکشن ہی مسئلے کا حل ہے. اور کوئی آپ دیکھیے آپ کسی نااہل نالائق کو اپنا گھر نہیں دے سکتے، کوئی اپنا ڈرائیور نہیں بنا سکتی ہے. تو آپ کیسے کسی ایسے نااہل اور
निकम्मे आदमी को बनाएंगे जिसको खातिमुन नबीन बोलना ना आता हो, जिसके दौर में फरोग पाता हो 2 नंबरी चीजें हर चीज में, जहां पे पार्लियामेंट की कोई 10 तरफ ना हो। और आपने कहा 2 वजीरों को निकाला गया था, तो ताबेदारी तो आप मुझे बताएं ना किसके हुक्म पे निकाला था। आज नवाज शरीफ ताबेदारी को बहुत पीछे जो लोग कर रहे हैं ना, वो बता रहे हैं कि कौन लोग ताबेदारी कर रहे हैं और कैसे ताबेदारी होती है। तो हम एक फाइनल पाकिस्तान के अवाम एक फाइनल मोड पे उसी जगह पे हम मीनारे पाकिस्तान में जाएंगे जहां पे आज से 80 साल पहले हमारे निहाल भाई एक मिनट जरा ये चीज क्लियर कर लेते हैं। जो परवेज रशीद साहब हैं उनको क्या नहीं निकाला गया था? ताबेदारी पर ही तो निकाला गया था, किसी की फरमाइश पर निकाला गया था। तारिक फातमी साहब को आप भूल गए हैं, उनको कैसे निकाला गया था? देख रहे ना, अरे हमने ताबेदारी नहीं, हमने तो एटम बम बनाया। लेकिन निहाल भाई मैं ये कह रही हूँ कि जिस ताबेदारी का इल्जाम आप आज इमरान खान पर लगा रहे हैं, कल को वो ताबेदारी आप करते रहे हैं और उसके लिए सैक्रिफाइस आपके वर्कर्स करते रहे हैं। मियां साहब ने अपनी कुर्सी को उस टाइम पे सैक्रिफाइस नहीं किया। वोट को इज्जत दो तब शुरू हुआ जब वजारत उज़्मा चली गई थी। लेट मी पुट द फैक्ट्स राइट निहाल भाई, अब बात कीजिए। देना मोहतरमा कि किसके हुक्म पे हुआ परवेज रशीद का काम, किसके हुक्म पे? और अगर हुआ तो क्या जमहूरी चीज था, अगर हुआ तो क्या आईनी चीज था, अगर हुआ तो क्या कानूनी चीज था? आप बताएं तो, नाम तो बताएं ना आप प्लीज। मुझे नहीं मालूम किसके कहने पे हुआ था, प्लीज नाम। निहाल भाई एक मिनट, जब माजी में चला गया ना उसको छोड़ दें। आप तो हाल पे इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि ताबेदारी है। आप बता दीजिए किसकी ताबेदारी कर रहे हैं? इल्जाम नहीं लगाते, हम तो प्रैक्टिकल बात करते हैं। रादर देन आस्किंग, तो सर मैं यही कह रही हूँ निहाल भाई ने कहा कि पूरा पाकिस्तान उठ के आएगा इस्लामाबाद, तो आप देखिएगा पूरा पाकिस्तान उठ के आएगा और बड़े बड़ों की टांगे कांप रही है। पूरा पाकिस्तान उठ करके इस्लामाबाद आ रहा और हम आ करके जो अवाम की जमहूरी हक है, जो हक हुक्मरानी है, उसे हम बहाल करवाएंगे। अच्छा निहाल भाई एक मिनट, इस्लामाबाद से पहले एक मिनट पॉज लगाए ना। इस्लामाबाद जाने का सबको बड़ा शौक चढ़ा हुआ है। मुझे पहले बताएं मीनारे पाकिस्तान भर लेंगे? अगर इन्होंने पानी छोड़ दिया, ग्राउंड के अंदर क्या करेंगे? आज पूरा लाहौर निकला है मीनारे पाकिस्तान और बीबी कह रही है कि बनने का शौक है बहुत मरियम को लीडर। तो मरियम से बड़ा अभी कोई क्राउड पुलर नहीं है पाकिस्तान में। वो बहुत बड़ी लीडर है। इमरान खान जैसे कितने लोगों को वो भाग के ले जाएगी। इमरान खान जिसको खातिमुन नबीन नहीं बोलना था, वो लीडर है पाकिस्तान का। हमें तो शर्मिंदगी होती है, शर्म आता है कि आका नाम दो जहां का नाम नहीं ले पाता है जो शख्स, वो हमारा वजीर आजम है। कमाल इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वजीर आजम जिसको खातिमुन नबीन बोलना ना आता। चलिए निहाल भाई अब आप इस तरफ से खेल रहे हैं, चले कोई नहीं जी, आपकी मर्जी है। चले मुसर्रत चीमा साहिबा सुन लिया आपने, बंदे तो आज भी निकल आए और 13 को भी निकल आएंगे, फिर अब आप क्या करेंगे? देखिए बड़े अफसोस और जिसके साथ कहना पड़ता है कि निहाल हाशमी साहब इसी तरह की गुफ्तगू के चक्कर में पहले आपको पता है कि इनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगी थी और अभी ये फतवे देना बंद करें, उनसे ज्यादा अच्छा। बहरहाल आपकी मैं ये अल्लाह इज द जज, और आज आप लोगों पे ये अजाब है कि आप लोगों को एक मरियम जैसी खातून की खुशामद करनी पड़ रही है जो सुबह उठती है बदतमीजियों के तूफान गर्म करती है, पहले घर वालों के साथ, खानदान के साथ, फिर अपने सियासी वर्कर्स के साथ, पहले भत्ता मांगती है कितने पैसे दोगे, तो आपकी अपनी मर्जी, योर चॉइस एंड इट्स योर लक एंड इट्स योर डेस्टिनी। दूसरी जहां तक रहेगी बात, ये तो मैंने तो बिल्कुल बोला है जी, मैं देसी जुबान में आपको समझा देती हूँ, ये घोड़ा और ये घोड़े का मैदान। वो बीबी जिस चक्कर में ये सारा कुछ क्राउड पुलर आपकी सो कॉल्ड वो जो ये कॉन्सर्ट करती फिर रही है, वो सिर्फ अपने बाबा के पास लंदन की एक सिर्फ और सिर्फ उसको एक टिकट चाहिए। जिस दिन उसको वो मिल गई, जिस तरह उनके बाप ने प्लेटलेट काउंट के लिए जाते वक्त आप लोगों को नहीं पूछा था और आपको तो लंदन जाके भी उन्होंने नहीं पूछा था, तो वो इसी तरह तमाम वर्कर्स का वो हशर नशर करके यहाँ से भाग जाएगी। लेकिन इंशाल्लाह हम इन भगोड़ों को बिल्कुल नहीं भागने देंगे और इस मुल्क के अवाम इनका मुहासबा करेंगे जैसे उन्होंने जनरल इलेक्शन में किया था। और इस कैंसर और इस मूजी मर्ज जिसका नाम एड्स था, इनसे निजात दिलाई ये तमाम जमातों का, चोरों का गठजोड़ जिनका नाम पीडीएम है, पाकिस्तान डाकू मूवमेंट। और फिर उसके बाद अभी के अभी आपको आपके मुंह के ऊपर, इस पूरी पीडीएम के मुंह के ऊपर तमाचा था गिलगित का इलेक्शन। अवाम ने आपको न सिर्फ रिजेक्ट किया, सिर्फ रिजेक्ट भी किया। 4 दिन आप वहाँ पे जलसे जुलूस करके मुंह की खा के उसके बाद आप कराची पहुंचे। कराची से आप लोग फिर अब जहाँ भी पहुंचेंगे आप क्या बात करते हैं? 11 जमातों की एवरेज निकालें भाई साहब, फिगर्स की बात करें भाई। 11 जमातों ये जो ये क्राउड लेके फिर रही है सो कॉल्ड किराए का, जिसके पैसे तो खोखर पैलेस दे रहे हैं, और बिरयानियां जिस तरह से आप बांट के लोगों को लेके आ रहे हैं, बिरयानी वाले सरबरातों में नहीं बैठेंगे।
मैं आपको चैलेंज करती हूँ, निकले यहाँ से। वैसे बड़ी वर्किंग की है मुसरत साहिबा आपने, आपको तो ये भी पता फाइनेंस कहाँ से हो रहा है। चले अच्छा है, मुझे क्लोजिंग कमेंट्स लेने दें जी। उसके बाद ये दूध का दूध, अच्छा। मुशर्रफ साहब को कीमे वाले पराठे भिजवा देंगे, इनके लिए कीमे वाले पराठे होंगे, ठीक है? आप आ जाए पीटीआई से रिजाइन करें, आ जाए ज्वाइन करें पीडीएम को। ओके निहाल भाई, आई विल सी यू इन लाहौर। मुसरत साहिबा मुझे जरा फाइनल कमेंट्स लेने दीजिए, मुझे फाइनल कमेंट्स लेने दीजिए मुसरत। हाँ मुझे मूसा के पास जाने दीजिए। आई जस्ट हैव 1.5 मिनट प्लीज, आपका पॉइंट आ गया है। मैं ये अर्ज करूं देखें कि कभी जो बैरूनी ममालिक में बैठी लीडरशिप है ना, वो चाहे कि कब में तो नहीं ला सकते हैं, वो कभी भी मूवमेंट नहीं चला सकते। और दूसरी बात ये कि इनको एनआरओ चाहिए जो कि इनको सफेद जवाब है, बिल्कुल नहीं मिलेगा। आवाम हमें बिल्कुल नहीं इस चीज की इजाजत। ठीक है जी, चिट्टा कोरा जवाब है एनआरओ पे। आ गया पॉइंट आपका। अली मूसा गिलानी साहब, वैसे एक बात तो ठीक है, आप गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात का नतीजा भूल गए हैं। किस मुंह से आप इस्तीफे देंगे, किस मुंह से आप लॉन्ग मार्च करेंगे? बीबी को गए मेरा बोल लिया इन्होंने। जी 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 2 मिनट आपके आखिरी। सबसे ज्यादा वोट पूरे गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज्यादा वोट किस जमात को पड़े हैं? पीपल्स इनको पार्टी पता है? को। पीपल्स पार्टी को पड़े हैं सबसे ज्यादा नहीं, वोट। लेकिन सीटें सबसे नहीं ज्यादा मिली। वोट काउंट आप करें हाँ। तो गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज्यादा वोट पीपल्स पार्टी को पड़े हैं। और इनको पता है कि ये कैसे गिलगित बल्तिस्तान का, अरे इन्होंने तो पाकिस्तान के इलेक्शन पे डाका डाल दिया था, गिलगित बल्तिस्तान बेचारे पर क्या ये डाका नहीं डाल के थे, वो तो इनकी बाएं हाथ का काम होना था सिटिंग गवर्नमेंट के अंदर, तो इन्होंने वो डाका डाला इसके ऊपर। दूसरी बात ये है कि इन्होंने उसको नहीं, तो आप दोबारा इलेक्शन में कैसे जाएंगे? अगर आप कह रहे डाका पड़ गया वहां पे, अगले इलेक्शन में फिर डाका पड़ जाना, पता चले 2/3 मेजोरिटी मिल जाए, फिर बताएं मुझे, समझाएं। देखें डाका नहीं अब डलने दे दे, डाका नहीं डलने देंगे, ये इलेक्शन करा दे। और जहां पर बात है ना कि हम क्या चाह रहे हैं, देखें बात होती है कि गवर्नमेंट अपनी मॉरल अथॉरिटी जो है ना वो खत्म कर चुकी है। गवर्नमेंट की रिट को हमने चैलेंज किया, मुल्तान में हमने उसके बता दिया कि गवर्नमेंट की रिट नहीं है। अब गैरत नाम की चीज होती है ना, वो जब अवाम निकलेगी तो जो वजीर आजम गैरतमंद होगा वो खुद ही घर चला जाएगा कि भाई मैं जा रहा हूं, भाई मेरे खिलाफ अवाम है। ये इमरान खान नहीं कहता था 4 बंदे निकल आएंगे मेरे ऊपर, तो हम तो इमरान खान की बात को फॉलो कर रहे हैं कि इनका लीडर तो बहुत सच्चा है, वो तो बड़ा ईमानदार है। ईमानदारी की सबसे बड़ी निशानी तो ये होती है कि वो सच्चा भी हो। तो उसने कहा 4 बंदे निकल आएंगे मेरे खिलाफ, मैं निकल जाऊंगा। पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ निकल आई है, तुम जाओ इलेक्शन कराओ, पूरी जाओ। दुनिया मतलब वी नीड फेयर एंड फेयर इलेक्शन, वी नीड ए गवर्नमेंट ऑफ द पीपल। हमें एक अवामी हुकूमत चाहिए, खत्म बात। जो अवाम की पल्स के ऊपर चलती हो, ना के ख्वाबों के ऊपर चलती हो, ना के उनके ऊपर चलती हो जो उसके लेफ्ट राइट पे उसको फीड करते हो। आपको याद होगा इमरान खान क्या था, उसके कान में लोग आके कहते थे, जो बात कान में कहता था वही वो मुंह से निकाल देता था जलसे में, उसको ये फैक्ट चेक भी नहीं करता था क्या बात है। टाइम आप, मैं आप तीनों को, खैर मुसरत साहिबा तो हैं ही लाहौर में, मूसा गिलानी है, निहाल हाशमी साहब, आई विल सी यू इन लाहौर इंशाल्लाह वेरी सून। आप लोगों से मैं कल मुलाकात करूंगी, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। सेम टाइम सेम चैनल। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।